वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जिल मेमन मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारी कायद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी। हमें दुनिया में पाकिस्तान की जो पहचान थी, अगर आप कहीं बाहर जाते थे तो जब बोलते थे आप शुरू में कहाँ से आए हैं, तो जब आप बोलते थे पाकिस्तान से आए तो कहते थे कि जो बेनज़ीर भुट्टो's कंट्री। तो इस हद तक जो है पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान की पहचान जो है वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को समझती थी। तो आज हम नहायत ही अकीदत व एहतराम के साथ उनको खराज तहसीन भी पेश करते हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को। और मैं समझता हूँ कि ये एक हम सब के लिए, हमारे नौजवान नस्ल के लिए है कि ऐसे निडर बहादुर लीडर जिनको जब पाकिस्तान आई 18 अक्टूबर को उनको थ्रेट्स भी थे और थ्रेट्स के बावजूद पाकिस्तान आई अपनी मुल्क में जमहूरियत के लिए, और फिर उनमें उन बुज़दिलों ने, उन दहशतगर्दों ने उनको पिंडी में शहीद किया। तब भी मोहतरमा को थ्रेट थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं अपने अवाम से दूर नहीं रहूँगी। तो पाकिस्तान में, और वाहिद अगर कोई सियासी जमात पाकिस्तान में, अब आजकल भले कितनी भी जमातें बन जाएं, कितनी भी जमातें अपने नए नज़रिए दे दें, लेकिन वाहिद जमात पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसकी लीडरशिप ने जो है वो जान के नजराने दिए। इसके अलावा पाकिस्तान में कोई ऐसी जमात नहीं जिसकी पूरी की पूरी लीडरशिप ने जान के नजराने दिए हों। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो इस पूरे पाकिस्तान की वाहिद सियासी जमात है जिसने जमहूरियत के लिए, अवाम के हुकूक के लिए, जिसकी लीडरशिप ने अपने जान के नजराने दिए। तो ये क्रेडिट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है। तो आज के दिन में हम उनको खराज तहसीन भी पेश करते हैं। आज एक और पाकिस्तान के लिए एक अहम दिन है। जैसे कि आपके इल्म में है कि जो अमन के लिए जो पाकिस्तान की कोशिशें थी, अमन के लिए पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया, उसकी जो है साइनिंग्स भी हो गई, लेकिन अब उसकी जो एक और फॉर्मेलिटी वो पूरी होने जा रही है आज और कल में। तो ये भी पाकिस्तान के लिए निहायत ही इम्पॉर्टेंट है। इसमें हम सलाम पेश करेंगे अपनी पूरी पाकिस्तान की लीडरशिप को, और ख़ुसूसी तौर पे मैं कहूँगा कि इसमें सबका रोल रहा है। ख़ुसूसी तौर पर हमारे जो चीफ ऑफ डिफेंस सर्विसेज जनरल आसिम मुनीर साहब, उनकी बहुत ज़बरदस्त किस्म का उनका रोल रहा है। मुल्क के तमाम सियासी क़यादत, प्रेसिडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो, जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी साहब, वो हो, पूरे पाकिस्तान की पूरी सियासी क़यादत की, अपोजिशन को भी मैं बोलूँगा, उनको भी सबको हम मुबारकबाद पेश करते हैं कि आज पाकिस्तान को पूरी दुनिया में जिस तरीके से सीनियर वज़ीर सिंध शर्जिल मेमन मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। दुनिया में बड़े जो वो ममालिक जिनके आपस में बड़े मसले थे, उनको आपस में एक टेबल पे बिठा के उनको हमने जो है वो बातचीत करवा रहे हैं, और उनको हम लोग जो है वो मसाइल हल करा रहे हैं। हम अमन लेके आ रहे हैं, पूरी दुनिया में अमन लेके आ रहे हैं। और इस अकॉर्ड का नाम भी उन्होंने इस्लामाबाद अकॉर्ड के नाम से किया है। तो इस्लामाबाद की आज पूरे दुनिया में जो पहचान है वो हमारी मौजूदा क़यादत की वजह से है। तो मैं सबको मुबारकबाद पेश करूँगा। मैंने कहा मैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भी मुबारकबाद पेश करूँगा, मैं चीफ ऑफ हमारे जो डिफेंस सर्विसेज हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनको भी मुबारकबाद पेश करूँगा, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करूँगा, इंटीरियर मिनिस्टर साहब को मुबारकबाद पेश करूँगा कि जिस तरीके से इन्होंने दिन रात करके ना सिर्फ के पूरी दुनिया में अमन कायम करवाने में एक अहम किरदार अदा किया, लेकिन पाकिस्तान का नाम भी जिस तरीके से रोशन करने में जो है अहम किरदार अदा किया, वो सब जो है मुबारकबाद के मुस्तहक है। आज एक और अफसोसनाक वाक़या उसकी भी मैं जिक्र करूँगा कि हमारे रुकन सिंध असम्बली सिटिंग नईम अहमद खरल साहब, उनका रज़ा इलाही से इंतकाल हो गया है। तो उसके इंतकाल पे भी हम सब जो हमारे नहायत ही करीबी साथी थे, मुश्किल वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े होने वाले थे, हर मुश्किल वक्त में उन्होंने मुखालफों को बहुत इबरतनाक शिकस्त दी है। तो उनका आज इंतकाल हुआ है। तो असम्बली आज जल्दी जो है वो ख़त्म भी होगी, और वो स्पीकर साहब अनाउंस करेंगे टाइमिंग, लेकिन जल्दी हम सेशन को ख़त्म करेंगे, क्योंकि रवायत यह है कि जी जैसे ही किसी अगर सिटिंग मेंबर की डेथ होती है तो फिर असम्बली जो है वो कॉल ऑफ की जाती है। तो आज वो भी होगी। तो मैं समझता हूँ कि ये आज नहायत अहम दिन है, और इसमें हम उनकी जो पीपल्स पार्टी के लिए जदोजहद है और एक अच्छे जमहूरी वर्कर थे, उनके लिए हमारे सिटिंग MP थे,
تو ان کے لیے ہم دعا گو ہیں اور مغفرت کی دعا بھی مانگتے اچھا شرجیل صاحب، یہاں پہ بجٹ پیش ہو رہا تھا اور آپ نظر نہیں آ رہے تھے، تو آپ کے پیٹھ پیچھے بہت ساری باتیں ہو رہی تھی. آپ کہاں غائب تھے؟ کون سی قیادت نے آپ کو کوئی ذمہ داری دی تھی، اس کی وجہ سے غائب تھے، یا کوئی کسی اور کام میں مصروف تھے آپ؟ دیکھیں جی، کون سی قیادت نہیں، میری ایک ہی قیادت ہے. ہاں، لوگوں کی کون سی قیادتیں ہوتی ہوں گی، میری ایک ہی قیادت ہے. میری لیڈرشپ، اگر کوئی مجھے کوئی کام اسائنمنٹ دیتی ہے تو میں اس میں ہوتا ہوں. تو میں وہیں پہ تھا اور میری لیڈرشپ کو پتا تھا میں کہاں پہ ہوں، اور کافی لوگوں کو پتا تھا، شاید آپ کو پتا نہیں تھا. اچھا شرجیل صاحب، اپوزیشن نے سخت احتجاج کیا پہلے دن، بڑا خاموش اور مکمکاؤ والا احتجاج لگ رہا تھا. انہوں نے کہا صرف کہ شہری علاقوں کو نظر انداز کیا ہے آپ کو، ایسا کیوں کیا؟ دیکھ حمید صاحب، اپوزیشن جو ہے، ایک تو میں اس اپوزیشن مانتا نہیں ہوں، اور دوسرا اس اپوزیشن کا جو اس وقت حال ہے وہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں. وہ آپس میں ہی جو ہے گتھم گتھا ہیں، آپس میں ہی وہ ہے. ہم ان کے لیے دعا گو ہیں. ہم چاہتے ہیں پولیٹیکل پروسیس چلے. ذاتی طور پر میں کہتا ہوں ہیلدی اپوزیشن ہونی چاہیے. آپ پہ تنقید کرنے والے ہونے چاہیے. ہم ڈکٹیٹر نہیں ہیں. ہمارا وہ مائنڈ سیٹ نہیں کہ ہم پہ کوئی تنقید نہ کرے. ٹھیک ہے، اگر اپوزیشن تنقید کرتی ہے اچھی بات ہے. اگر ہماری کوئی تو ہماری غلطیاں بھی، کوتاہیاں بھی ہمیں پتہ ہے، تو اپوزیشن نے تنقید کی ہے، اچھی بات ہے، آپشن کرتی رہے. لیکن جو ان کی وہ بات ہے وہ غلط ہے. وہ بجٹ اسپیچ میں آپ سنیں گے کہ ہم بتائیں گے کہ ہم نے ہر علاقے کی سندھ کے لیے کیا کیا ہے. اور اگر سندھ میں سب سے زیادہ اگر کہیں خرچہ ہو رہا ہے اور سب سے زیادہ اگر کسی چیز کا خیال کیا جا رہا ہے تو وہ شہر کراچی ہے. شہر کراچی میں جتنا جو ہے شہر کراچی کے لیے ہم کام کر رہے ہیں، اتنا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے باقی علاقوں کے لیے شاید اب اتنا نہ کیا ہو، لیکن ہمیں سندھ کا ایک ایک انچ جو ہے ہمارے اوپر ہمارا فرض ہے اور ہم اس کو کرتے رہیں گے. ایک منٹ. یہ فرمائیں کہ ابھی یہ چند دنوں میں ضمیر عباسی اور پی آر ٹی اور یہ تمام ایشو آئے، حالانکہ مجھے جب یقین ہو رہا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ صرف آپ کی وزارت کو ٹارگیٹ بنایا جا رہا ہے، کیونکہ گندم اسکینڈل اس سے زیادہ اربوں روپے کا تھا. اس کے علاوہ ایک وزیر سعید میمن کہتے ہیں کہ میری وزارت میں 20 ارب روپے، وہ کوئی بھی چیز اس کو ہائی لائٹ نہیں. لیکن یہ جو بی آر ٹی ہے خاص طور پہ ٹارگیٹ ہو رہی ہے، تو یہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ سیاسی طور پہ آپ کو کم کرنے کے لیے کچھ ہے یا کیا ہے؟ اچھا خیر، میں آپ کو بتاؤں، ایسا قطعی نہیں ہے. جہاں تک آپ نے یلو لائن کی بات کی، آپ کو میں علم میں دے دوں کہ جو آفیسر تھا اس نے ایڈوانس پیمنٹس کی تھیں. ٹھیک ہے، ایڈوانس پیمنٹ کا کیس ہے یہ، کہ انہوں نے کانٹریکٹرس کو ایڈوانس پیمنٹیں کی جو کہ انہوں نے نہیں کرنی چاہیے تھیں. ہمارا ایک ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے جب بھی کوئی کانٹریکٹ ایوارڈ ہوتا ہے، خاص طور پہ انٹرنیشنل فنڈنگ کا ہے، تو ہمارا ایک ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے. اس میں ان کو بالکل قطعی طور پہ ایک لکھا ہوتا ہے کہ